अस्सलाम वालेकुम, मैं हुमारी अली। आप देख रहे हैं मेरा चैनल। मारगला ट्रेल 5 का भेदी ताहा का कातिल। क्या ताहा का जिस्म जहर के असर की वजह से नीला हुआ? मरने से पहले ताहा ने मज़ाहमत की तो नाखूनों से डीएनए जो है वो किसका मिला है? ताहा से जिनसी ज्यादती का शुबा 5 लड़कों के जो क्लास फेलोज हैं उन्होंने इनके बारे में क्या कहानी सुनाई, इनके बारे में क्या बातें बताई? पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद मामला मज़ीद जो हैं वो अजीब हो गए हैं, उलझ गया है मामला। इसे और मिस्टीरियस जो है वो करार दिया जा रहा है। ताहा की वालिदा ने अहम बयान दे दिया। आज की वीडियो में इस पर बात करेंगे। ताहा की वालिदा जी इस वक्त शदीद तकलीफ में है। अगर आप और हम इतनी तकलीफ में हैं कि बच्चे के साथ क्या हुआ, हम जानने की कोशिश कर रहे हैं कि ट्रेल 5 क्या इतनी खौफनाक है कि वहाँ पर जो है 5 बच्चे तो सही सलामत घर आ जाते हैं और बड़ी खुशी खुशी आते हैं, लेकिन एक बच्चा वहाँ पर जो है इन्हीं के साथ जाता है, वो बुरी तरह से जो है उसको मार दिया जाता है और 2 दिन बाद उसकी लाश मिलती है। तो ताहा की वालिदा शदीद तकलीफ में हैं, लेकिन उन्हें यकीन है कि ताहा को इंसाफ ज़रूर मिलेगा। उनको जो है अल्लाह पे भरोसा है और पाकिस्तानी अवाम पे भरोसा है। यतीम बच्चे की जी आप देखें सहारे ज़िंदगी गुजार रही थी, उसका कुल असासा वही बच्चा था। इमेजिन करें कि जिसको आपने अपनी पूरी कायनात और दुनिया माना हो, आपका अपना बच्चा, आपका सब कुछ, उसको बुरी तरह से मार दिया जाए। वो हर वक्त अपने बेटे को याद करती रहती हैं और कहती हैं कि मैं इंसाफ के लिए आखिरी दम तक लड़ूंगी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद जी ताहा की वालिदा जो है मैमूना जबीन साहिबा, उनका कहना है कि फोरेंसिक रिपोर्ट में बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा, हमें अब उस रिपोर्ट का इंतज़ार है। ये वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है, आपने इस बात को समझना है क्योंकि ताहा है, मुझे ऐसा लगता है कि अब हम में से भी कोई हो सकता है, क्योंकि इतनी मिस्टीरियस अंदाज में कोई मार दिया जाए, कोई मर जाए और उसके बाद कहानी सुना दी जाए कि ये हादसा हो सकता है। अच्छा जी, पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने तो सवालात उठा दिए हैं, अब जवाब जो है वो फोरेंसिक एनालिसिस में जो है वो मिलने की कोशिश की जाएगी, तो फिर कातिल जो है इंशाल्लाह ताला पकड़ा जाएगा। बार बार ये बात बोल रहे हैं कि अल्लाह ताला जी सारे मामलात को सही अंदाज में करे, यानी कि कहीं पर जो है 2 नंबरी ना हो, क्योंकि 2 नंबरों से भरा हुआ हमारा मुल्क, पैसे की पावर है। बस हम कहते हैं कि जी न्यूट्रल तहकीकात हो और जो है कहीं पर भी घपला ना हो, 2 नंबरी ना हो। ताहा के जो कातिल है यकीनन ट्रेल 5 के भेदी हैं, उनको बहुत अच्छे से पता है कि ट्रेल 5 पर कहाँ पर किस जगह कैसे जाना है। भेदी थे तो उस जगह पर जो है उसकी बॉडी को फेंका गया, जहाँ पर जो है 2 दिन तक रेस्क्यू कोशिश करती रही, पुलिस तलाश करती रही, लेकिन ताहा की बॉडी वहाँ से 2 दिन बाद मिलती है। यही वजह है कि पुलिस हैं, रेंजर्स हैं, रेस्क्यू टीमें हैं, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, ये सारे लोग मिलकर भी ताहा को 2 दिन तक ढूंढते रहे। तो आप सोचिए कि कितना बड़ा भेदी होगा ये। ताहा की वालिदा का कहना है कि ये नामुमकिन है कि ताहा उस खौफनाक जगह पे खुद जाए, वो नहीं जा सकता वहाँ पर, और मैं उसको बहुत अच्छे से जानती हूँ। उस जगह पर तो कोई आम बंदा भी नहीं जा सकता। तो वो मासूम सा बच्चा जिसको पता था ट्रेल के ऊपर कैसे जाना है, फिर वापस कैसे आना है, वो वहाँ पर क्या करने जाएगा? वो तो अपने काम से काम रखने वाला बंदा है, उसको पता था कि कहाँ से जाना है, तो वो उस मिस्टीरियस और खौफनाक जगह पे अकेले क्यों जाएगा? दोस्तों के साथ होता तो समझ आ जाती, तो हो सकता है कि दोस्तों के साथ ही वो वहाँ पर गया हो, बाद में दोस्त आ गए हो और वो वहीं पर रह गया हो। वो सीधे रास्ते पर जाने वाला बच्चा था, उसकी वालिदा ने बताया। जिस जगह से उसकी लाश मिली है उस पहाड़ी तक जाने के लिए आपको ट्रेल 5 से हटना पड़ता है, यानी कि उतरना पड़ेगा। आप जो लोग अक्सर आप में से लोग जो हैं ट्रेल 5 पे गए हुए हैं, उनको पता है कि अब ट्रेल 5 पर अगर आप जा रहे हैं तो वहाँ से उतरेंगे तो इस खौफनाक जगह पे पहुँचेंगे जहाँ से ताहा की लाश मिली है। इसका मतलब है कि ताहा को कोई ट्रेल 5 से वहाँ तक लेकर गया, अब जिंदा लेकर गया या मार कर लेके गया, ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, या वो 5 बंदे जानते हैं। फिर ताहा को कत्ल करने के बाद वहाँ पर फेंका गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने 2 अहम तरीन जो है सवालात उठाए हैं, इनके जवाब नहीं मिले हैं हमें पोस्टमार्टम रिपोर्ट से। नंबर 1, मौत की असल वजह क्या है? वहाँ पर किस तरह से मौत हुई, क्या वजह बनी, मतलब क्या रीज़न है ना, ये समझने की कोशिश कर रहे हैं हम। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में इसका रीज़न नहीं आया, नहीं बताया गया कि मौत की वजह क्या है। सर पे चोट लगने से भी उनकी डेथ हो सकती है, क्या जहर दिया गया है जिसकी वजह से बॉडी नीली हो गई, हार्ट अटैक हुआ है, वो डर गया, खौफ का शिकार हो गया, उसको इतना डराया गया, डिहाइड्रेशन हुई है जो कि नहीं हो सकती। उनकी वालिदा से मेरी बार बार बात हो रही है, उसके पास जो है वो 2.5 लीटर की पानी की बोतल है, उसको सिप करके पीने की आदत है जब वो हाइकिंग पे जाता है, किसी ट्रैक पे जाता है। तशद्दुद के निशानात नहीं मिले, क्या उसको तशद्दुद करके मारा है? शायद इसमें जो है तशद्दुद के निशानात भी ना आए हों। नंबर 2, ताहा की मौत किस वक्त हुई? ये भी बड़ा एक इम्पॉर्टेंट सवाल है।
اس کا جواب بھی نہیں ملا کہ کیا ٹائم تھا، کیونکہ آپ دیکھیں کہ ان بچوں کی پلاننگ کیا تھی کہ 3 بجے تک یہ گھر پہنچ گئے تھے، اس سے پہلے یہ ریسکیو کے پاس پہنچ گئے تھے، 3 بجے تک انہوں نے جو ہے اس کی والدہ کو کال نہیں کی، شام کا انتظار کیا، رات کا انتظار کیا، 5 بجے آپ کال کر رہے ہیں، ان کی والدہ کو وہاں تک پہنچنے میں گھنٹوں لگ گئے، رات ہو گئی، ریسکیو آپریشن جو ہے وہ بہت ہی مشکل سے سر انجام دیا گیا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ یہ نمبر 2 پوائنٹ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ طاہا کی موت کا وقت کیا ہے۔ یہ 2 سوال بہت اہم ترین ہیں، جسے پتہ چل جائے گا کہ آخری وقت میں طاہا کے ساتھ جو ہے وہ کیا ہوا تھا، کون کون اس کے ساتھ موجود تھا، کیا معاملات تھے، اور ہر چیز جو ہے وہ کلیئر ہو جائے گی۔ یہ 2 امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں۔ پولیس اگر جیو فینسنگ کرے تو شاید قتل میں جو ہے ملوث کسی چھٹے بندے کا بھی علم ہو جائے۔ میں باقی جو لوگ اس کیس پہ کام کر رہی ہوں، میں صرف یہ کہوں گی کہ دوسروں کے کام کو کاپی پیسٹ نہ کریں۔ ہماری ٹیم بڑی محنت کر رہی ہے کہ ایک جگہ سے انفارمیشن لے رہی ہے، آپ اپنے طور پہ انفارمیشن اکٹھی کریں، شاید ہم طاہا کی والدہ کی اس طرح سے مدد کر سکیں، اس کیس کو سولو کرنے میں مدد کر سکیں۔ اگر ہم کسی کا کام کاپی پیسٹ کر لیں گے تو اس سے ہمارے ویوز تو آ جائیں گے، لیکن مسئلہ صرف یہ ہے کہ اس میں ہم انویسٹیگیشن نہیں کر پائیں گے۔ تو زیادہ سے زیادہ جو لوگ کام کر رہے ہیں اس پہ ان کو چاہیے انویسٹیگیشن کریں۔ ہم کاپی پیسٹ کریں گے کسی کا سکرپٹ، کسی کا کام، تو اس سے کیا ہوگا وہ تو میں آلریڈی بتا چکی ہوں۔ ہماری ٹیم اس پہ کام کر رہی ہے، ہم مختلف لوگوں سے کانٹیکٹ میں ہیں، تو وہ تو میں خود بتا رہی ہوں۔ تو ویوز کے لیے کام نہ کریں، کیس کو سولو کرنے کے لیے کام کریں۔ آپ لوگوں کے اپنے بھی بہت سارے صحافی دوست ہوں گے، ان سے پوچھیں کہ کیا معاملات ہوئے، کیا چیزیں ہوئی ہیں، تو اس سے زیادہ بہتر انداز میں جو ہے اس کیس میں ہمیں مدد مل سکتی ہے، سب کو مل کر اگر ہم کام کریں گے۔ اچھا جی، جیو فینسنگ کریں گے تو شاید قتل میں ملوث کسی چھٹے بندے کا بھی پتہ چل جائے۔ اگر طاہا کو مارنے والا کوئی اور شخص تھا یا پھر کسی نے 5 لڑکوں کی مدد کی ہے تو اس کو بھی پولیس کو سامنے لے کے آنا چاہیے۔ سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ تحقیقات ہونی چاہیے۔ بار بار ان کی والدہ یہ بات بول رہی ہیں، لکھ کر بھی دے چکی ہیں، خدا را تحقیقات کریں، کس چیز کا انتظار کریں ہیں۔ اس بچوں سے جو 5 بچے تھے، طاہا نے اوپر سے آ کے نہیں بتانا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے، تو تحقیقات کا تقاضا یہی ہے کہ ان 5 بچوں سے جو ہے وہ الگ الگ تحقیق کی جائے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق طاہا کی باڈی ڈیکمپوز ہونا شروع ہو چکی تھی، اس لیے زہر کا پتہ چلانے کے لیے جو ہے فورینسک انالیسس کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے طاہا کے کچھ سیمپلز بھی لیے گئے ہیں، جنسی زیادتی ٹیسٹ کے لیے بھی بھیجے گئے ہیں، جس سے پتہ چل سکے کہ آیا اس کے ساتھ کسی نے جنسی زیادتی کرنے کی کوشش تو نہیں کی، یہ والا معاملہ تو نہیں تھا۔ طاہا کے ناخنوں سے ڈی این اے لے کر بھی جو ہے بھیجا گیا ہے اور چیک کیا جا رہا ہے کہ ناخنوں میں جو ہے کسی کا ڈی این اے تو نہیں، کہ طاہا کو جو ہے کسی نے پھینکنے کی کوشش کی ہے یا کوئی معاملات ایسے ہوں تو اس نے اس کو نوچا ہے، پکڑا ہے۔ تو اب اس سے بہت ساری چیزیں جو ہیں کلیئر ہو جائیں گی۔ آخری وقت پہ کہیں اس کے ساتھ کوئی بہت ظلم تو نہیں ہوا، کوئی لڑائی تو نہیں ہوئی، کوئی پھڈا تو نہیں ہوا، اس سے اس چیز کا پتہ چل جائے گا۔ یتیم بچے کے لیے جی آواز اٹھائیں، کیونکہ پولیس سو رہی ہے، پولیس کا کام ہے سونا، پولیس جو ہے وہ سوتی رہے گی۔ میں جانتی ہوں پولیس اس وقت کتنا تنگ کر رہی ہے، پولیس پر کتنا پریشر ہے، کیوں پریشر ہے، کیا پریشر ہے۔ پریشر تو تبھی ہوتا ہے جب کہیں پہ غلطی ہوتی ہے۔ اگر یہ حادثہ ہے تو پولیس پہ پریشر نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یہ کیس جو ہے بہت پہلے جو ہے سالو ہو جانا چاہیے تھا، تحقیقات ہو جانی چاہیے تھی۔ اگر بچوں نے کچھ بھی نہیں کیا تو ان 5 بچوں سے تحقیقات کون ہونے سے روک رہا ہے، یہ اہم ترین سوالات ہے۔ کامنٹ سیکشن میں جا کے بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ حادثہ ہے یا طاہا کو قتل کیا گیا ہے۔